360 में भारत में कोरोना वायरस का रुख अब देही इलाकों की जानिब, तिब्बी सहूलतों की कमी बड़ा मसला। वैक्सीन कहाँ उपलब्ध है? तो खाली झूठा है, विज्ञापन है। पाकिस्तान में कोविड के मरीजों के इलाज से मुताल्लिक कुछ अहम सवालों के जवाब। जिनको आपने वेंटिलेटर सपोर्ट देनी है उनको तो बाकायदा बेहोश करके एक आईसीयू में डाल के वो मशीन पर डालना पड़ता है और फिर उसकी अपनी मैनेजमेंट होती है। अमेरिकी सदर जो बाइडेन की आमदन कम कैसे हो गई? और मुलाकात नामवर गुलकारा टीना सानी से। आई ग्रू अप ऑन रेशमा जी, तो दिल चाहता था कि बस इंसान गाए तो ऐसा गाए। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। व्यू 360 के साथ मैं हूँ सारा जमान। आज का शो हम शुरू करेंगे भारत से, जहाँ एक बार फिर कोरोना के बायस रिकॉर्ड अमवात रिपोर्ट हुई हैं, जबकि समंदरी तूफान ताउते ने कोरोना वबा के खिलाफ कोशिशों की राह में मजीद रुकावटें भी खड़ी कर दी हैं। मुल्क में केसेस की मजमूई तादाद 2.5 करोड़ का हिस्सा पार कर चुकी है। इस हफ्ते 2 दहाइयों में बदतरीन समंदरी तूफान ताउते अपने साथ तेज़ बारिश और हवाएं लेकर आया तो रियासत गुजरात में कोविड के सैकड़ों मरीजों को एक आर्जी तिब्बी मरकज़ से महफूज मकाम पर मुंतकिल करना पड़ा। मंगल को कोरोना वायरस के सबब रिकॉर्ड हलाकतें भी हुई, 4,529। अब तक भारत में इस वबा के सबब 3.25 लाख से ज़्यादा जानें जा चुकी हैं। माहिरीन का कहना है कि असल तादाद उससे कहीं ज़्यादा हो सकती है। सरकारी आदाद शुमार जाहिर कर रहे हैं कि नए केसेस कम हो रहे हैं, मगर बीमारी अब शहरों से देही इलाकों का रुख कर रही है और खदशा है कि अगर वबा वहाँ जोर पकड़ती है तो निज़ाम सेहत उसका बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। देही इलाकों में लोग अद्वियात, टेस्टों और वैक्सीन की कमी की शिकायत कर रहे हैं। कुछ वैक्सीनेशन नहीं, मोबाइल पर लगाते हैं फ़ोन तो मोदी जी का प्रचार आता है कि वैक्सीन उपलब्ध है। वैक्सीन कहाँ उपलब्ध है? तो खाली झूठा है, विज्ञापन है। देखो जी, छोटी सी डिस्पेंसरी है, जनसंख्या ज़्यादा, इलाका बहुत बड़ा है, सुविधा पहुँचती है कम पहुँचती है, भीड़ ज़्यादा लगी रहती है, लोग डर भय के मारे जाते हैं, डर कर फिर वापस भी आ जाते हैं, नंबर नहीं लगता। भारत ने अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए दुनिया के दीगर मुल्कों को वैक्सीन की फरहमी भी 1 माह से रोक रखी है और अब खबर रसां इदारे रॉयटर्स की खुसूसी रिपोर्ट के मुताबिक वैक्सीन की सप्लाई अक्टूबर तक बंद रहने का इम्कान है। इससे वैक्सीन के आलमी इत्तेहाद कोवैक्स को तवक्को से ज़्यादा कमी का सामना हो सकता है। पाकिस्तान भी उन मुल्कों में से एक है जो कोवैक्स के सहारे अपनी आबादी को वैक्सीनेट कर रहे हैं। कोरोना वायरस की वबा को 1 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया है, मगर कोविड-19 के बारे में अभी बहुत से सवाल हैं। मसलन मरीज़ों को कब घर में करंतना करने के बजाय हस्पताल ले जाना लाजमी हो जाता है? ऐसे मरीज़ों को फौरी तौर पर कौन सी अद्वियात दी जाती हैं? और अगर आप कोरोना के मरीज़ थे और सेहतयाब हो चुके हैं तो क्या फिर भी वैक्सीन लगवाना ज़रूरी है? ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब जानने के लिए हमारी साथी गेतिया रानीस ने बात की फेडरल जनरल हॉस्पिटल इस्लामाबाद में कोविड वार्ड्स के निगरान डॉक्टर मोहम्मद ताहिर से। उसमें कुछ क्लिनिकल साइन एंड सिम्टम्स हैं, जैसे सांस का फूलना, ठीक है ना, जिस्म में दर्द, बुखार का ना उतरना, और अगर घर में वो चेक कर रहे हैं सेचुरेशन पल्स ऑक्सीमीटर से, अगर वो ड्रॉप हो रही है, जैसे मैंने पहले भी बताया, अगर वो 93% से नीचे चली जाती है तो ऐसे पेशेंट को फ़ौरन जो है ना अपने करीबी अस्पताल में रुजू करना चाहिए ताकि वो डॉक्टर असेस कर लें। अगर वाकई सेचुरेशन कम है तो इनको एडमिट होना चाहिए। जब कोई पेशेंट हॉस्पिटल आता है तो कौन सी अद्वियात हैं जो उसको फराहम की जाती हैं, क्योंकि बज़ाहिर तो इसकी कोई एक दवा मौजूद है नहीं? तो ऐसे पेशेंट्स को हम यूजुअली रेमडेसिविर शुरू करवाते हैं, ठीक है ना, एक्सरे को देख के, HRCT की फाइंडिंग को देखते हुए, जो एंटीवायरल मेडिसिन होती है। साथ में फिर डिज़ीज़ की कंडीशन को देखते हुए डिकाड्रान या डेक्सामेथासोन भी दिया जाता है, और कभी कभी प्रोफाइलेक्टिकली भी या कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन तो एंटीबायोटिक भी दी जाती है। लेकिन एंटीबायोटिक का इतना अच्छा रोल इसमें नहीं होता, क्योंकि वायरल इन्फेक्शन है तो एंटीवायरल और स्टेरॉइड का ही ज़्यादा रोल है जितनी भी स्टडीज़ हुई हैं। तो ये 2 बेसिक हमारे कंपोनेंट होते हैं ट्रीटमेंट के जो हम देते हैं पेशेंट को। ये हमने एक पैरामीटर सेट किए हुए हैं ना कि जो पेशेंट 93% से कम है सेचुरेशन रूम ईयर पर, तो उनको तो लाजमी ऑक्सीजन मिलनी चाहिए। अब इसमें फिर हम देखते हैं लो फ्लो ऑक्सीजन है या हाई फ्लो ऑक्सीजन है, वो डिपेंड करता है मरीज़ की सेवेरिटी के ऊपर। अगर पेशेंट जो है ना कि सेचुरेशन 94-95% से कम जा रही है या 90% भी है तो उसको 2 या 3 लीटर आप देंगे तो वो उससे भी बेहतर हो जाते हैं। वेंटिलेटर में और जो ऑक्सीजन प्रोवाइड की जाती है, इन दोनों चीज़ों में क्या फ़र्क होता है? देखिए, वेंटिलेटर तो एक बड़ी सी मशीन होती है और वो वेंटिलेटर पे वो मशीन पेशेंट जाते हैं जो बहुत ही क्रिटिकल पेशेंट होते हैं, और उस पर पेशेंट को डालने के लिए बेसिकली बेहोश करना पड़ता है। हम इंटूबेट करते हैं, उनके नलकी डालते हैं एक सांस की नाली में, पेशेंट को बाकायदा बेहोश करके फिर वेंटिलेटरी सपोर्ट दी जाती है। ये वो पेशेंट होते हैं जो माइल्ड जो हाई फ्लो ऑक्सीजन से भी ठीक नहीं होते,
ٹھیک ہے نا. اس کے بعد ان کو ICU کیئر کی ضرورت ہوتی ہے اور باقاعدہ مشین کے اوپر ڈالنا پڑتا ہے. سمپل آکسیجن تو سلنڈر سے بھی دی جا سکتی ہے, ہمارے ہاسپٹل میں بھی لائنیں لگی ہوتی ہیں, اس سے بھی دی جا سکتی ہے. اس میں مریض کا جو ہے نا بے ہوش ہونا یا بے ہوش کرنا ضروری نہیں ہوتا. وہ چلتے پھرتے پیشنٹس ہوتے ہیں, کانشیس ہوتے ہیں, تو آپ ان کو سمپل ہائی فلو یا لو آکسیجن دے سکتے ہیں. لیکن جن کو آپ نے وینٹیلیٹر سپورٹ دینی ہے ان کو تو باقاعدہ بے ہوش کر کے ایک ICU میں ڈال کے وہ مشین پہ ڈالنا پڑتا ہے, اور پھر اس کی اپنی مینجمنٹ ہوتی ہے, اپنا الگ سٹاف ہوتا ہے. جو پیشنٹ وینٹ پہ جاتے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ واپسی کا کوئی چانس نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. بہت سے پیشنٹ ریکور کرتے ہیں اور ہوئے بھی ہیں اور ہوتے بھی ہیں. ہاں, اگر کسی کی ڈیزیز بہت زیادہ ایڈوانس ہو جائے, کوئی ساتھ میں کوئی اور بھی کوماربڈز ہوں, ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن, اسکیمک ہارٹ ڈیزیز, امیونو سپریشن, تو اس میں پھر ظاہر مورٹیلیٹی تو ہوتی ہے. لیکن یہ وینٹیلیٹر پہ جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پیشنٹ کی ڈیتھ ہے یا پھر واپسی ممکن نہیں ہے, غلط ہے یہ. اب کووڈ سے ریکور کر جاتے ہیں اگر, تو کیا تب بھی ضروری ہے کہ کووڈ کی کے خلاف جو ویکسین ہے وہ لگائی جائے؟ کووڈ کے انفیکشن کے بعد ہمارے جسم میں اپنا ایک سسٹم ہے, مدافعتی سسٹم ہوتا ہے, امیون سسٹم ہے, اس میں اینٹی باڈیز بن جاتی ہیں, وہ آپ کو پروٹیکشن دیتی ہیں, نو ڈاؤٹ, ٹھیک ہے نا. لیکن اگر آپ ایسے پیشنٹ کو ویکسین بھی آفر کرتے ہیں تو اس کی امیونٹی کو آپ اور بڑھا دیتے ہیں. تو یہ ریکمینڈیڈ ہے کہ جس کو کووڈ ہو جائے تو اس کو کووڈ سے ریکوری کے بعد ساری علامات ختم ہو جائیں تو اس کو اپنی ویکسینیشن کروا لینی چاہیے, اور یہ ضروری ہے. پاکستان میں سرکاری اور داد و شمار کے مطابق کرونا وائرس کے کیسز میں کمی ہوئی ہے. پازیٹیوٹی ریٹ بھی 8% سے نیچے آ چکا ہے. اسپتالوں میں سہولتوں کی دستیابی کی صورتحال کیا ہے, اس بارے میں ہم معلومات لیں گے اسلام آباد میں موجود ہمارے نمائندہ عاصم علی رانا سے, جو اس وقت پیمز ہاسپٹل کے باہر موجود ہیں. عاصم, تیسری لہر میں ہم جانتے ہیں اسپتالوں پہ بوجھ بہت بڑھ رہا تھا, بیڈز ملنے مشکل ہو رہے تھے, بلکہ تیسری ویو کی پیک سے پہلے ہی لوگوں کو مشکل ہو رہی تھی بیڈز حاصل کرنے میں. اس وقت کیا صورتحال ہے وینٹیلیٹرز کی, آکسیجن سپلائی کی, بیڈز کی؟ سارا, اس حوالے سے پاکستان بہت زیادہ خوش قسمت رہا کہ اب تک جو صورتحال ہے کووڈ کی, اس میں پاکستان میں اگر دیکھا جائے تو اوور آل 25 سے 30% تک جو آکوپینسی ہے وہ اس وقت یہاں پہ موجود ہے. NCOC جو ہے اس حوالے سے 16 مختلف جو بڑے شہر ہیں ان کا ڈیٹا جو ہے وہ وہاں پر وہ شیئر کرتا ہے, اور انہی کے حوالے سے تفصیلات دی جاتی ہیں. اس کے مطابق اس وقت بتایا جاتا ہے کہ ملک بھر میں اس وقت 3826 وینٹیلیٹرز پاکستان کے پاس موجود ہیں ان 16 بڑے شہروں کے ہاسپٹلز میں, جن میں سے 2000 جو ہیں وہ صرف کورونا کے مریضوں کے لیے مختص کر دیے گئے تھے. لیکن ان میں سے بھی صرف اس وقت 515 افراد جو ہیں وہ اس وقت وینٹیلیٹر پر ہیں, جو کہ اگر دیکھا جائے تو اوور آل یہ 28% کے قریب بنتا ہے کہ 28% مریض جو کورونا کے ہیں, جو بیمار ہیں, بہت شدید بیمار ہیں, ان کو وینٹیلیٹر پر شفٹ کرنا پڑا ہے. اسی طرح اگر آکسیجن دیکھا جائے تو پورے پاکستان کے جو مختلف ہاسپٹلز ہیں ان میں 25,000 کے قریب بیڈ جو ہے وہ دستیاب ہے مریضوں کے لیے, اور ان میں سے 9,691 بیڈ جو تھے وہ کورونا کے مریضوں کے لیے مختص کیے گئے تھے. ان میں سے 31% بیڈ یعنی کہ تقریباً 3,010 جو بیڈ ہیں وہ اس وقت استعمال میں ہیں, جن پر آکسیجن کے جو مریض جن کی حالت خاصی خراب ہوئی اور ان کو آکسیجن کی ضرورت پڑی, ان کو تقریباً دیا گیا. 3,010 ایسے مریض ہیں جو اس وقت ملک بھر کے مختلف اسپتالوں میں موجود ہیں اور ان کو آکسیجن فراہم کی جا رہی ہے. لاہور شہر جو ہے وہ اس وقت پاکستان میں سب سے زیادہ متاثرہ شہر کہا جا سکتا ہے, جہاں پر پازیٹیوٹی ریشو بھی تقریباً 24% کے قریب جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے, اور وہاں پر اس وقت 234 مریض جو ہیں وہ اس وقت وینٹیلیٹر پر, اور ان کے ساتھ ساتھ 361 مریض جو ہیں وہ آکسیجن بیڈز کے اوپر اس وقت موجود ہیں. تو یہ تمام صورتحال ہے. لیکن اگر جی یعنی جو سرکاری ڈیٹا ہے اسے کم از کم یہ تصویر ابھرتی ہے کہ ہسپتالوں پہ بہت زیادہ پریشر نہیں ہے, مینیجبل اس وقت حالات ہیں. یہ بتائیے جو اہم ادویات ہیں کیا وہ ضرورت کے مطابق اس وقت مل رہی ہیں, خاص طور پہ جیسے ریمڈیسیور کا بھی ڈاکٹر صاحب نے بھی ذکر کیا, یہ دوائی امریکہ میں بھی استعمال ہو رہی ہے, دنیا بھر میں استعمال ہو رہی ہے, پاکستان میں اس کی اور دیگر اہم ادویات کی دستیابی کی صورتحال کیسی ہے؟ سارا بالکل, یہ جب یہ فرسٹ اور سیکنڈ ویو آئی تھی تو اس میں بہت سارے لوگوں نے یہ مختلف ادویات جو تھی وہ اسٹاک کر لی تھی. مختلف اسٹاکس کمپنیاں جو تھی انہوں نے بھی ادویات جو تھی اسٹاک کی, جس کی وجہ سے بہت ساری مختلف ادویات, خاص طور پر ریمڈیسیور آپ نے تذکرہ کیا, اس کے علاوہ آئزومیکس جو گلا خراب ہوتا ہے اس سے جو ہے لوگوں کو ضرورت پڑتی ہے, ان کی شدید قلت دیکھنے میں آئی تھی. لیکن اس کے بعد پھر گورنمنٹ نے اس حوالے سے اسٹرکٹنس کی, تمام ہاسپٹلز میں جو تھے خاص طور پر جو سرکاری اسپتال تھے وہاں پر ان ادویات کی دستیابی کو یقینی بنایا گیا. اب جو ہے وہاں پر ریمڈیسیور جو ہے وہ ایک تھوڑی سی مہنگا انجیکشن ہے پاکستان میں, اس کی قیمت تقریباً اس وقت جو مارکیٹ میں مل رہا ہے وہ 12 سے 15 ہزار کے درمیان ہے, لیکن ان ایکچوئل اس کی جو قیمت ہے وہ صرف 6,000 روپے ہے. تو ابھی بھی اس کی قیمت جو ہے نسبتاً زیادہ ہے, لیکن اویلیبلٹی کی اگر بات کی جائے تو وہ وہاں پر عام طور پر مل جاتا ہے کہ اسپتالوں میں مل جاتا ہے.
मुख्तलिफ जो है वहाँ पर गवर्नमेंट ने जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ मीटिंग करके इस बात को इंश्योर किया है कि वो वहाँ पर दस्तयाब रहें। ड्रैप इस हवाले से खास अपना किरदार अदा कर रहा है। इसके अलावा जो ऑक्सीजन का जो था वहाँ पर, जिस तरह भारत में देखने में आया कि वहाँ पर ऑक्सीजन के सिलेंडर्स लेके लोग सड़कों पर बैठे हैं या बहुत मुश्किलात उनको सामना करना पड़ा, पाकिस्तान ने इस हवाले से जो सूरत हाल से सबक हासिल किया, उसके बाद पाकिस्तान ने इस हवाले से हंगामी इकदाम किए। कैबिनेट ने जो था इस हवाले से फैसला करते हुए ऑक्सीजन रिलेटेड जितनी भी चीजें थी उनको ड्यूटी फ्री कर दिया है, उसको ड्यूटी से एग्जेम्प्ट कर दिया है। इसके बाद बड़ी तादाद में ऑक्सीजन के सिलेंडर्स वगैरह जो है वो पाकिस्तान में इंपोर्ट किए गए हैं। इस वक्त पाकिस्तान में किसी भी जगह पर ऑक्सीजन की कोई किल्लत नहीं है और जैसे कि मैंने बताया कि सिर्फ 31% मरीज जो हैं वो इस वक्त ऑक्सीजन पर हैं। तो इस हवाले से खासी बेहतर सूरत हाल है कि पाकिस्तान के पास तमाम सहूलियात भी दस्तियाब है और ऑक्सीजन भी वाफर मिकदार में दस्तियाब है। ऑलराइट, हमारे नुमाइंदा आसिम अली राना इस्लामाबाद के पिम्स हॉस्पिटल के बाहर से हमारे साथ मौजूद थे। आसिम, बहुत शुक्रिया इन तफसीलात का। यहाँ अमेरिका में अमराज से बचाव के वफाकी इदारे CDC की मास्क से मुतल्लिक हिदायत पर कन्फ्यूजन फैली हुई है। गुज़िश्ता हफ्ते इदारे ने ऐलान किया कि उन लोगों को मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं जो मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेट हो चुके हैं। उसके बाद अचानक कई कारोबारों और इदारों ने मास्क पहनने की शर्त हटा ली, लेकिन कई जगहों पर यह अब भी लाजमी है। स्कूलों और दीगर मकामात पर पॉलिसी से मुतल्लिक कई सवाल गर्दिश कर रहे हैं। अमेरिका में नर्सों की सबसे बड़ी यूनियन ने CDC की तरफ से इस नरमी की मुखालफत की है और इसे तिब्बी अमले और मरीजों के लिए ख़तरनाक करार दिया है। एक सवाल ये भी उठाया जा रहा है कि कौन पूरी तरह वैक्सीनेटेड है या नहीं, इसका पता ही कैसे चलेगा। CDC के सरबराह का कहना है कि इस बारे में सच बताने का इन्हिसार लोगों पर है और मकामी सतह पर हुक्काम हालात के मुताबिक मास्क पॉलिसी तश्कील दे सकते हैं। लेकिन कई तिब्बी माहिरीन ये तनकीद कर रहे हैं कि सेहत आमा का मौसर निज़ाम चलाने के लिए सिर्फ अवाम पर भरोसा ही काफ़ी नहीं। अब तक अमेरिका में तकरीबन 12.25 करोड़ अफराद को मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेट किया जा चुका है, जो कि आबादी का 37% से कुछ ज़्यादा है। लेकिन बड़े पैमाने पर कोरोना वायरस का फैलाव रोकने या हर्ड इम्यूनिटी पाने के लिए तकरीबन 70% आबादी को वैक्सीन देना ज़रूरी समझा जा रहा है। तो इसलिए ये सवाल भी उठाया जा रहा है कि जब हर्ड इम्यूनिटी की सतह पे अभी तक अमेरिका नहीं पहुंचा तो क्यों CDC ने मास्क से मुतल्लिक गाइडलाइंस बदली। बहरहाल CDC का मौक़िफ़ ये है कि वो साइंस को देख रहा है और डेटा को देख रहा है और उसी की बुनियाद पर नई हिदायत जारी की गई हैं। कल व्यू 360 में हम आपको मिलवाएंगे एक पाकिस्तानी निजात अमरीकी खातून से जो अमरीका में अक़लियतों और निचले तबके से ताल्लुक़ रखने वालों तक वैक्सीन की फराहमी यकीनी बनाने की कोशिश कर रही हैं। अब ये मसला था कि उन लोगों तक कैसे पहुंचा जाए जिनके पास कंप्यूटर्स नहीं है। 50 के पास ईमेल एड्रेस नहीं था, तो फिर हमने अपना ईमेल एड्रेस यूज़ करके जब अपॉइंटमेंट्स लिए तो फिर उनको जाके दोबारा बताया कि किस टाइम पे किस किस के अपॉइंटमेंट्स हैं। एक पाकिस्तानी खातून की अमरीकियों तक वैक्सीन पहुंचाने की कोशिश पे मुकम्मल रिपोर्ट आप देख सकेंगे कल शाम व्यू 360 में। आज के प्रोग्राम में आगे चल के आपकी मुलाकात होगी मारूफ गुलकारा टीना सानी से, जिन्होंने गज़ल और फोक गायकी दोनों में नाम कमाया। और पाकिस्तान में तो सियासतदानों के टैक्स गोशवारों पर सवाल उठाए जाते हैं। अमरीकी सदर ने इस साल कितना इनकम टैक्स दिया, ये भी हम आपको बताएंगे। दुनिया भर से अहम खबरों और दिलचस्प मालूमात के लिए आइए हमारी वेबसाइट urdu.voa.com पर, जहाँ इसराइल और फ़लस्तीनियों के दरमियान लड़ाई की कवरेज आपको मिलेगी। कई मुल्क जंगबंदी पे जोर दे रहे हैं और उर्दन ने इसराइली सफ़ीर को मुल्क से बेदखल करने की धमकी भी दी है। facebook.com/VO उर्दू के पेज को भी हम मुस्तकिल आपके लिए अपडेट करते रहते हैं। ट्विटर पर आइए, हमारा हैंडल है @urduvoa। अब्बा जैसे करोड़ों लोग जहां हर रोज ईमानदारी से काम पर लगे हों, चाहे वो दफ्तर में हो या खेतों में, सड़कें हों, बॉर्डर्स, खेल का मैदान या कोई इंटरनेशनल स्टेज, जब पाकिस्तान का नाम रोशन करने वालों की कहानियां कहने के लिए हमारे पास वक्त कम पड़ जाए, जब पूरा मुल्क ही खुद को आगे ले जाने में लगा हो, तो फिर दुनिया भर में उसका परसेप्शन मुट्ठी भर लोग क्यों बनाते हैं? We are almost there, but not there yet. लगता है थोड़ी मेहनत और करनी होगी हमें भी। व्यू 360 सिर्फ आज न्यूज़ पर।
امریکی صدر جو بائیڈن اور ان کی اہلیہ جل بائیڈن نے اپنے ٹیکس گوشواروں کی تفصیل جاری کی ہے اور ان سے پتہ یہ چلتا ہے کہ ان کی آمدن پہلے سے کم ہوئی ہے۔ ریکارڈ کے مطابق گزشتہ سال صدر اور ان کی اہلیہ نے $6,07,336 کمائے، جبکہ ایک سال پہلے دونوں کی کل آمدن $10 لاکھ کے قریب تھی، جو انہوں نے اپنی کتابوں کی فروخت، تقاریر اور جل نے بطور کالج پروفیسر کمائی۔ 2020 میں آمدن میں کمی کی وجہ صدارتی مہم کی مصروفیات، دونوں کا بیشتر وقت اور آمدن کے مواقع الیکشن کیمپین کی نظر ہو گئے۔ ان کے مقابلے میں 2020 میں نائب صدر کاملا ہیرس اور ان کے شوہر ڈگ ایمہوف کی مشترکہ آمدن تقریباً $17 لاکھ رہی۔ امریکہ میں فیڈرل انکم ٹیکس کی اوسط شرح اس وقت 14% کے قریب ہے۔ صدارتی جوڑے نے تقریباً 26% کی شرح سے ٹیکس دیا۔ میرا ٹیکس ریٹ بھی تقریباً اتنا ہی ہے، لیکن آمدن صدر سے خاصی کم ہی ہے۔ نائب صدر اور ان کے شوہر نے 36.7% کی شرح سے انکم ٹیکس دیا۔ امریکہ میں روایتی طور پر صدور اپنے ٹیکسز کی تفصیل جاری کرتے ہیں۔ اب پاکستان میں نوکری پیشہ طبقے کے پے چیک سے تو ٹیکس پہلے ہی کٹ جاتا ہے، لیکن مجموعی طور پر ٹیکس چوری ملک میں ایک بڑا مسئلہ ہے۔ امریکہ میں انکم ٹیکس دینے سے متعلق آپ کے ہی کچھ سوالوں کے جواب لے کے آئی ہیں فائزہ بخاری آج کے سمپلی امریکہ میں۔ ویلکم ٹو سمپلی امریکہ۔ میرے پیچھے واشنگٹن میں موجود IRS یعنی انٹرنل ریونیو سروس کی عمارت ہے۔ ٹیکسوں کی وصولی اور اس سے متعلق تمام معاملات کو دیکھنا اسی وفاقی ادارے کی ذمہ داری ہے۔ امریکہ میں 15 اپریل کی ایک خاص اہمیت ہوتی ہے کیونکہ اس تاریخ تک سب کو انکم ٹیکس جمع کرانا ہوتا ہے، لیکن پچھلے سال کووڈ شٹ ڈاؤن کی وجہ سے اسے 15 جولائی تک اور اس سال IRS پر اضافی کام کے بوجھ کی وجہ سے اسے 17 مئی تک بڑھا دیا گیا ہے۔ آج کی ایپیسوڈ میں امریکن انکم ٹیکس کے حوالے سے سوالات شامل کیے گئے ہیں۔ میرا سوال یہ ہے کہ امریکہ کی کل آمدنی میں ٹیکس کا کتنا حصہ ہے؟ امریکہ میں ڈائریکٹ ٹیکس زیادہ ہے یا انڈائریکٹ ٹیکس کی شرح زیادہ ہے؟ امریکی شہری رضاکارانہ طور پر ٹیکس دینے کے حوالے سے ایک مثبت امیج رکھتے ہیں۔ مارچ 2020 میں IRS کی ایک سروے رپورٹ کے مطابق 95% امریکی ٹیکس ادائیگی کو اپنا شہری فرض سمجھتے ہیں۔ امریکہ میں پروگریسو ٹیکس سسٹم نافذ ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ کمانے والے کو زیادہ اور کم کمانے والے کو کم ٹیکس دینا ہوتا ہے۔ یہاں آمدنی کے اعتبار سے 7 ٹیکس بریکٹس یعنی گروپس بنائے گئے ہیں۔ امریکن یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ آف اکاؤنٹنگ اینڈ ٹیکسیشن سے منسلک پروفیسر ڈونلڈ ولیمسن آپ کے لیے امریکی انکم ٹیکس کے حوالے سے بہت سی معلومات لائے ہیں۔ امریکہ میں ہر سال انفرادی سطح پر جمع کرائے جانے والے 18 کروڑ انکم ٹیکس گوشواروں سے ملک کو $35 کھرب آمدن حاصل ہوتی ہے، جن میں سے تقریباً 90% گوشوارے اب آن لائن جمع کرائے جا رہے ہیں۔ امریکہ کا تمام ریونیو افراد اور کارپوریشنز پر لگائے جانے والے آمدنی ٹیکس سے حاصل کیا جاتا ہے۔ اس کے مقابلے میں بہت سے دوسرے ممالک میں بالواسطہ ویلیو ایڈڈ ٹیکس کا استعمال کیا جاتا ہے، لیکن یہاں امریکہ میں شہریوں پر ڈائریکٹ ٹیکس لگایا جاتا ہے۔ پھر 7.65% کی شرح سے سوشل سیکیورٹی ٹیکس بھی ہے۔ میڈیکیئر ٹیکس کی شرح ملازمین اور آجروں دونوں کے لیے 2.9% ہے۔ انکم ٹیکس اور ود ہولڈنگ ٹیکس یعنی سوشل سیکیورٹی اور میڈیکیئر آمدنی سے کٹنے والے ڈائریکٹ ٹیکس ہیں جو IRS کو ادا کیے جاتے ہیں، جبکہ VAT اور سیلز ٹیکس انڈائریکٹ ٹیکس ہیں۔ امریکی شہری اپنی آمدن سے اس ریاست کو بھی ٹیکس ادا کرتے ہیں جس میں وہ رہائش پذیر ہوتے ہیں۔ اس سال IRS نے کووڈ-19 کی وجہ سے معاشی مسائل میں گھرے افراد کے لیے ٹیکس گوشوارے آن لائن جمع کرانے کے لیے فری فائل نامی آپشن بھی دی۔ میں نے یہ پوچھنا ہے کہ امریکہ کے اندر آمدنی پر جو ٹیکس ادا نہ کرے ان کے خلاف کیا کارروائی کی جاتی ہے؟ اگر آپ غیر دانستہ طور پر ٹیکس ادا نہ کر پائیں تو اگلی بار گوشوارہ جمع کرواتے وقت 5% ماہانہ کے حساب سے جرمانہ بھی بھرنا پڑتا ہے۔ دانستہ طور پر ٹیکس ادا نہ کرنے والوں کے لیے 75% جرمانہ ہے، اور اگر آپ کی نیت مجرمانہ ہو تو جیل بھی ہو سکتی ہے۔ دیکھا آپ نے کہ ہم اپنی آمدنی پر کتنا ٹیکس کٹواتے ہیں، لیکن پھر اس کے بدلے ہمیں بہت سی سہولتیں بھی ملتی ہیں، جیسے اکثر امریکی ریاستوں میں 12ویں جماعت تک مفت تعلیم ممکن بنانے میں پراپرٹی ٹیکس کا حصہ بھی ہوتا ہے۔ آمدن میں سے کٹنے والا میڈیکیئر ٹیکس ہمیں ریٹائرمنٹ کے بعد طبی سہولیات میں مدد دے گا۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں تمام شہریوں کو ٹیکس دینا چاہیے؟ یہ تھی فائزہ بخاری اس ہفتے کے سمپلی امریکہ کے ساتھ، اور اب آخر میں آپ کی ملاقات معروف پاکستانی گلوکارہ ٹینا ثانی سے۔ ان کی منفرد آواز اور انداز کئی دہائیوں سے موسیقی کے پرستاروں کی پسند رہا ہے۔ ٹینا ثانی نے وقت کے ساتھ اپنے فن کو کیسے نکھارا، اس بارے میں دیکھتے ہیں صبا شاہ خان کے ساتھ ان کی گفتگو۔ دیکھیں گے
लाजिम है कि हम भी देखेंगे, हम देखेंगे वो दिन के जिसका सबा मैंने 40 साल ज़िंदगी के यही काम किया है और एक पॉइंट पे आई थॉट कि मुझे अपने आप को एक्सप्लोर करना है और चीज़ों में। मैंने ये बहुत इंजॉय भी किया और अब भी इंजॉय करती हूँ। आई वुड ओनली वर्क ऑन स्टफ दैट आई रियली वांटेड टू वर्क ऑन। तो शायद इसलिए मेरा देयर इज़ नॉट अ लॉट ऑफ बॉडी ऑफ वर्क दैट आई हैव डन, बट आई थिंक व्हाटएवर आई डिड वाज स्टफ दैट आई वांटेड टू डू। आपकी गायकी का अपना एक यूनिक अंदाज है, आपने नज़म और गज़ल की गायकी में एक्सपेरिमेंटेशन की, तो ये खुद ब खुद हो गया या देयर वाज अ मेथड? हुआ तो खुद ब खुद, लेकिन आई थिंक इट वाज द क्लोजेस्ट स्टाइल टू द काइंड ऑफ अ पर्सन आई एम। यंग एज में मुझे एक मज़ेदार किस्म का इंटरनेशनल एक्सपोजर बहुत मिला। आई ग्रू अप ऑन रेशमा जी, तो दिल चाहता था कि बस इंसान गाए तो ऐसा गाए। घर में मेहदी हसन साहब बहुत दफ़ा उन्होंने इज़्ज़त बख्शी हमें और हमारे घरों में आके परफॉर्म किया, तो बचपन से वो भी देखती आई एंड आई लव्ड हिज वॉइस और मुझे उनका आर्ट इतना पसंद था। मैं बार्बरा स्ट्राइसन की सबसे बड़ी दीवानी हूँ, तो मुझे उनके वोकल एक्सप्रेशंस जो थे, जो वेस्टर्न म्यूज़िक की एक समझे आप एक जान है। अगर हम फ़न की बात करें, इस वक्त पाकिस्तान में तख्लीकी सोच या फ़नी सोच रखने वालों के लिए माहौल कैसा है, और अगर आप इसे कंपेयर करें जब आपने शुरुआत की थी उस वक्त से कितना फ़र्क? जब हमने शुरू किया था सबा, तो उस वक्त एक इंस्टीट्यूशन था जिसका नाम था PTV। मेरा सारा काम जितना था वो PTV ही कमीशन करती थी। वी यूज्ड टू हैव अ फैंटास्टिक रिकॉर्डिंग कंपनी, इंटरनेशनल रिकॉर्डिंग कंपनी कॉल्ड EMI, वो रिलीज़ करती थी। एज एन आर्टिस्ट आई हैड नथिंग टू डू विद द बिजनेस साइड ऑफ इट। जब नया चैनल्स आए तो एवरीथिंग गॉट fragmented, including PTV, because there was so much out there। तो younger generation of musicians जब आई है तो उनके पास कोई भी एक प्लेटफॉर्म नहीं था जिसमें कि वो अपने आप को मनवा सकते। Incredible सोच, beautiful work, जिसमें से आपको थोड़ा सा कोक स्टूडियो में नजर आता है। सुन के पाकिस्तानी म्यूजिशियंस के बारे में मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपने किसी की कॉपी की है ना, तो आपको वो लोग जिंदा नहीं रहने देते। मतलब आपका मजाक उड़ा के। आई थिंक वी हैव फैबुलस ओरिजिनल वॉइसेस इन दिस कंट्री। लुक एट आबदा परवीन है, उधर शफकत अमानत अली हैं, अपना आतिफ है। यंग बच्चों में बहुत मतलब आई यू नो देयर सो मेनी नेम्स दैट आई कैन टेक। All original voices, nobody wants to sound like another। सिर्फ ये है कि इन बच्चों को इस वक्त ये नहीं पता कि हम कहाँ परफॉर्म करें, क्योंकि प्लेटफॉर्म्स हमारे पास नहीं है। ये थी टीना सानी। इसी के साथ ख़त्म होता है आज का व्यू 360। प्रोग्राम के बारे में फीडबैक देने के लिए आइए facebook.com/view urdu के पेज पे। सारा ज़मान को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। हम जब खौफ को बेनकाब करते हैं, हम जब सवाल उठाते हैं, हम जब उनकी आवाज़ बनते हैं जिनकी कोई नहीं सुनता, तो फ़र्क पड़ता है। फ़र्क पड़ता है आज़ाद सहाफ़त से। हम हैं वॉइस ऑफ अमेरिका। हमारे लिए आज़ाद सहाफ़त अहम है।